अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, क्या हाल है? आज हम जो स्टोरी सुनेंगे वो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो प्यारे बच्चों, अल्लाह ने इंसानों की हदायत के लिए ज़मीन में तकरीबन 1,24,000 अम्बिया भेजे। उनमें सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और सबसे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अल्लाह ताला हरगिज़ नहीं चाहते कि उसके पैदा किए हुए इंसान जहन्नम में जाएं। इसलिए अल्लाह ने हर कौम के लिए हमेशा एक नबी और रसूल भेजा, ताकि वो अपनी कौम को अल्लाह की वहदानियत और उसके अहकाम बताए। तो प्यारे बच्चों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी एक कौम के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के जिन्नों इंस के लिए मबूस किए गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत क़यामत तक के लिए है। आप आखिरी नबी हैं, आप खातमुन नबीयीन हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में आमुल फील 9 रबीउल अव्वल बरोज पीर के दिन सुबह के वक्त पैदा हुए। तो प्यारे बच्चों, आपके जो दादा अब्दुल मुत्तलिब जो मक्का के सरदार थे, काबा की दीवार से टेक लगाए बैठे थे कि इतने में एक बांदी ने आकर उन्हें जबरदस्त खुशखबरी सुनाई। और खुशखबरी पता है क्या थी? कि उनके जो महरूम बेटे अब्दुल्ला की बीवी आमना के यहाँ बच्चा पैदा हुआ है। दादा अपने पोते की खबर सुन के बेहद खुश हुए, और लेकिन साथ ही उदास भी हो गए कि आज मेरा बेटा जिंदा होता, अपने बेटे को देखता। क्योंकि प्यारे रसूलुल्लाह के बाबा हजरत अब्दुल्ला मदीना तिजारत के सफर से आते हुए रास्ते में फौत हो गए और वहीं उनको दफन कर दिया है। दादा ने अपने आंसू पूंछे और घर की तरफ चले। हजरत आमना के हुजरे में दाखिल हुए ना, तो नहायत मोहब्बत भरी नजरों से अपने पोते को देखा। और पता है प्यारे बच्चों, उनका नाम क्या रखा? उसका नाम मोहम्मद रखा। प्यारे बच्चों, ये है हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो यतीम पैदा हुए थे। फिर उसके बाद उस जमाने में पता क्या होता था? अरबों में ये रिवाज था कि अपने बच्चों को किसी गांव में साफ सुथरी आबोहवा में परवान चढ़ने के लिए सहरा में रहने वाले कबीलों के हवाले कर देते थे। पता है क्यों? इसलिए कि जो उधर जाएगा वो अच्छी तरह सेहतमंद बच्चा होगा। और प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर कबीला बनु साद की एक दाया थी, उसका नाम था बीबी हलीमा सादिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाने के लिए अपने कबीले लेगी। बीबी हलीमा ने जितनी देर आपको अपने घर में रखा, तरह तरह की हैरो बरकतें देखी। और उसके अंदर पता है क्या आया था जो हैरो बरकतें देखी थी? और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके दादा ने हलीमा सादिया के साथ भेजा ना, तो उन दोनों जो मियाँ बीवी थे ना, हजरत हलीमा और उनके शोहर, बड़े हैरान हो रहे थे इस वाकया से कि जब वो आ रहे थे तो उनके पास जो ऊँटनी थी वो सबसे कमजोर लागर थी, चल ही नहीं पा रही थी। अब वही ऊँटनी उनके साथ जो वो वापस जा रही थी, तो प्यारे बच्चों वो इतनी तेज भाग रही थी, वो चल रही थी। पहले तो बिल्कुल मरियल सी थी, दूध भी नहीं दे रही थी। इस कदर दूध दे रही कि उसका अंदाजा अब ऐसा इतना ज्यादा दूध दे रही है। उसकी वही मरियल जो ऊँटनी थी अब सबसे आगे आगे निकली जा रही है। दूसरे लोग हैरत ज़दा थे कि क्या ये वही मरियल सी लागर बीमार ऊँटनी है। लेकिन हजरत हलीमा जो थी ना, उन और उनके खावंद, उनको पता चल गया था कि इस इंतहाई खूबसूरत बच्चे की वजह से है जिसको वो साथ लेके जा रहे हैं। अब कोई खुशकिस्मती प्यारे बच्चों ऐसी नहीं थी जो उनके दरवाजे पर हाथ बांधना कर न खड़ी हो। तो हजरत हलीमा जो थी, उनके
جب وہ پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نا ان دنوں سخت خشک سالی کا شکار تھا ان کا علاقہ، بہت عرصے سے ادھر بارش بھی نہیں ہوئی تھی، اور باشندے جو تھے ادھر کے لوگ رہنے والے پانی نہ ملنے کے سبب سخت مشکل سے دن گزارے تھے۔ ان کی فصلیں سوکھ گئی تھی، اپنے مویشیوں کے لیے چارہ تک نہیں اگا سکتے تھے۔ پھر پتہ کیا ہوا، ان کا دودھ کس طرح حاصل کر سکتے تھے جب جانور چارہ ہی نہیں کھا رہے۔ پھر انتہائی مشکل دنوں میں باشندوں کو ادھر کے رہائشیوں کو ایک حیران کن صورتحال نظر آنے لگی۔ انہوں نے دیکھا کہ پوری بستی میں صرف حلیمہ سعدیہ کا گھرانہ ایسا ہے جہاں خشک سالی کا سایہ تک نہیں ہے۔ پوری بستی کے کھیت سوکھ گئے ہیں، بالکل برباد ہوئے جا رہے تھے، لیکن حلیمہ سعدیہ کی جو کھیتی تھی، فصل تھی، ہری بھری تھی، خوب پھل پھول رہی تھی۔ حلیمہ سعدیہ کے مویشی بھی خوب موٹے تازے ہو رہے تھے کہ بے حساب دودھ دیتے جا رہے تھے، جبکہ پوری بستی کے دوسرے جانور سوکھ رہے تھے، بالکل ہڈی ہو رہے تھے۔ تو پیارے بچوں، بعض لوگ تو حسد میں بھی مبتلا ہو جاتے ہیں، جبکہ زیادہ تر لوگ خاص رحمتیں اور برسات، اللہ کی رحمتیں اور برکتیں دیکھ رہے تھے کہ ان کے گھر پہ برس رہی ہیں، اور وہ سب ننھے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکتیں اور رحمتیں ہیں۔ ان کو پتہ چل گیا تھا کہ حلیمہ سعدیہ کے گھر پر اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہے، اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے حلیمہ سعدیہ کے گھر کو خشک سالی سے اور خوراک کی کمی سے اپنی خاص حفاظت میں رکھا ہے۔ ادھر حلیمہ سعدیہ کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں تھا کہ خوش قسمتی کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا تھا کہ انہیں پیغمبر آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضائی والدہ ہونے کا شرف حاصل ہو گیا تھا۔ پیارے بچوں، جو شرف، جو عہدہ قیامت تک کسی دوسری ماں کو نہیں مل سکتا، تو پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سیدھا راستہ دکھانے کے لیے خاص طور پر نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے۔ اگر ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں تو ان کی بات مانتے ہیں، تو پھر ہمیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی محبت کرنی ہوگی اور ان کی بات ماننی ہوگی، اور قرآن سنت کے مطابق ہمیں اپنی زندگی گزارنی ہوگی۔ تو کیا خیال ہے، آج سے ہم ہر کام اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کریں گے نا؟ انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔